पर ये मुझे बताएं कि ये इन्होंने जो शुरू किया है दवाई वाला सिस्टम, क्या हॉस्पिटल्स में, तमाम हॉस्पिटल्स में दवाइयां हैं? लोग परेशान हैं, लोग धक्के खा रहे हैं, वो लिख के दे देते हैं बाहर। तो अब एक और बड़ी अहम मेडिसिन है, वो इंजेक्शन लगता है, सिटी स्कैन होता है, लेकिन अब वो ब्लैक में 10,000 से ऊपर मिल रहा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अजीम चौधरी। आज एक नए प्रोग्राम के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ। नाज़रीन, आपने देखा है कि हमारे मुल्क में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहबा बहुत अवाम की खिदमत के लिए बड़े अच्छे प्रोग्राम शुरू किए हैं उन्होंने, और काफ़ी खातिर उनमें बेहतरी भी आ रही है। वो उसके लिए दिन रात कोशा हैं, वो खुद भी डोर टू डोर जा रही हैं, वो यानी कि उन्होंने काफ़ी अच्छे करने की कोशिश की है। लेकिन क्या अच्छा हो रहा है? ये जो उन्होंने एक नया प्रोग्राम शुरू किया है, दवाइयाँ जो वो घरों में जाएंगी, वाईफाई मेडिसिन वाला कुछ ऐसा, तो वो लोगों के घरों में भी गई हैं, फूल शूल भी फेंके गए हैं, उन्हें हार भी पहनाए गए हैं। यही दिखाया गया है कि मरियम नवाज साहब अचानक आ गई हैं, पर खवातीन के हाथों में पहले से हार भी थे, फूल भी थे। पता नहीं उन्हें पहले शायद पता चल गया था, शायद उनको रात को ख्वाब में आया था कि सुबह हमारे पास वज़ीर आला पंजाब आएंगी, तो उन्होंने इस खुशी में शायद फूल रख लिए। चलें, ये एक अलग मसला है। पर ये मुझे बताएं कि ये इन्होंने जो शुरू किया है दवाई वाला सिस्टम, क्या हॉस्पिटल्स में, तमाम हॉस्पिटल्स में दवाइयां हैं? पूरी दवाइयां हैं। इंसुलिन शुगर के लिए एक अहम दवाई, एक अहम मेडिसिन जो कि बहुत जरूरी है शुगर के मरीजों के लिए, लेकिन वो किसी हॉस्पिटल में नहीं मिली। मरियम नवाज साहबा, मैं आपको स्पेशली बता रहा हूं कि वो हॉस्पिटल्स में नहीं मिल रही। आप चले जाएं, सैयद मिठा हॉस्पिटल चले जाएं, मियां हमजा शहबाज शरीफ का एक अहम इलाका है वो उसमें से एमपी भी रहे हैं, अब आजकल एमएनए हैं, तो वो वोट भी वहां से लेते हैं, उनका काफी वोट बैंक है उधर, वो वहां पे नहीं मिल रही है। उसके अलावा आप दूसरे हॉस्पिटल में चले जाएं, आप किसी हॉस्पिटल में चले जाएं, आप उसके अलावा गंगाराम से देख लें, आप उसको म्यो हॉस्पिटल से देख लें, सर्विसेज से देख लें, मेडिसिन नहीं मिल रही है। लोग परेशान हैं, लोग धक्के खा रहे हैं, वो लिख के दे देते हैं बाहर। तो अब एक और बड़ी अहम मेडिसिन है, वो इंजेक्शन लगता है, सिटी स्कैन होता है। कुछ दिन पहले एक इंतहाई गरीब आदमी, जिसके पास इतना किराया नहीं कि वो वैगन में बार बार किराया खर्च के हॉस्पिटल जा सके, उसने रो के फरियाद की है कि किसी तरह मुझे वो इंजेक्शन दे दें ताकि मैं लगा के सिटी स्कैन कराऊं और मैं अपना इलाज करवा सकूं। लेकिन किसी हॉस्पिटल से नहीं मिला। गंगाराम में तकरीबन कई माह से मशीन खराब है, म्यो हॉस्पिटल में खराब हो चुकी है, ठीक है, और अक्सर हॉस्पिटल में वो मशीन खराब है, और इंजेक्शन तो किसी में भी नहीं मिल रहा, ना म्यो हॉस्पिटल में मिल रहा है, ना गंगाराम में मिल रहा है, ना सैयद मिठा में मिल रहा है, और भी 2-4 हॉस्पिटल में पता किया है, किसी में हॉस्पिटल में वो इंजेक्शन नहीं दे रहे। वो इंजेक्शन 1,000-1,500 या 2,000 का होगा, 3 का हो जाएगा, लेकिन अब वो ब्लैक में 10,000 से ऊपर मिल रहा है। कहां से दे गरीब आदमी? आप क्यों नहीं समझ आ रही, क्यों नहीं आप सोच रहे? सिर्फ आप लोग पब्लिसिटी पे हैं कि हम दवाइयां दे रहे हैं। भाई कौन सी, आपने किस चीज का नाम दवाई रखा है, वो भी हमें बता दें, ताकि हमें पता चले कि आपने इस चीज का नाम दवाई रखा है। हमें ये ना ख्याल आए कि ये जो सेहत देने वाली चीज है, ये जो खा के डॉक्टर से लेते हैं, ये दवाई है या कोई और दवाई है। इतना पैसा पब्लिसिटी में जा रहा है, इतने पैसे के एड्स चल रहे हैं, इतने पैसे की गाड़ियां भाग रही हैं, दिन रात शोर मचा हुआ है, तो क्या किधर है ये दवाइयां? गंगाराम का नया एक वो दूसरे महीने से कितने से बैठे हैं वो एमएस साहब, उनको ये पता ही नहीं है कि मेरी मशीन खराब है, सिटी स्कैन की मशीन खराब है, मस्त है। म्यो हॉस्पिटल एक लाहौर का बहुत बड़ा हॉस्पिटल है, पंजाब का बड़ा हॉस्पिटल है, तो उधर मशीन खराब है, सिटी स्कैन, वहां वो भी नहीं आपके लिए कुछ कर रहे। तो ये लोग किधर जाएं? अब किससे पूछें, क्या कहां पे इलाज करवाएं? और माशाल्लाह मजे की बात यह है कि इंजेक्शन तो चले किसी और हॉस्पिटल से करवा लेता बंदा, को मरीज किसी और जगह चला जाता है, थोड़े पैसों में कहीं और सेटिंग कर लेता है, इंजेक्शन नहीं मिल रहा, और वो उस बंदा जो बड़ा रोया आके हमारे पास के जी इसको कुछ करें, मेरे लिए इंजेक्शन का कुछ करें। मैं खुद बजाते खुद गया हूँ गंगाराम के एमएस साहब से। गंगाराम के एमएस साहब माशाल्लाह चेहरे से काफ़ी खूबसूरत से शख्सियत के मालिक हैं, लेकिन उनकी एक बहुत बड़ी खूबी है, और वो खूबी है कि वो खुद बात करना पसंद नहीं करते। उन्होंने साथ एक पीए बैठाया हुआ है, शवाक नाम था आई थिंक उसका, वो आप बात उनसे करेंगे, वो
وہ بات کرے گا، وہ ایم ایس آپ جلدی بات نہیں کرنا پسند کرتے ہیں، وہ آپ کو ڈیل کر رہا ہے، وہی آپ کو بتا رہا ہے، اس نے اب وہ سمجھے کہ وہ ایم ایس ہے. یہ ایک عجیب بات ہے. اور اس نے کہا نہیں جی انجیکشن تو ہے ہی نہیں، مشین ہماری خراب ہے، ہم کیا کریں، کسی اور ہاسپٹل سے پتا کریں، فلاں میں چلے جائیں، فلاں میں چلے جائیں، فلاں میں چلے جائیں. کمال ہو گئی. پھر اس نے میں نے اسے کہا جی وہ ان کو یہ ہے کہ ایسا ہے کہ انجیکشن لے دیں، یہ غریب آدمی ہے، ان کے ساتھ کوئی مہربانی کرے. اس نے کہا جی آؤٹ ڈور میں جائیں، وہاں سوشل ویلفیئر والوں کا آفس ہے، وہاں آپ چلے جائیں ان کو لے کر. سوشل ویلفیئر والوں کے آفس میں پہنچ گئے. وہاں ایک خاتون بیٹھی تھی، میں ان محترمہ کے پاس گیا. انہوں نے بھی اے سی لگا ہوا ہے، بڑا اچھا ایک ڈبل کیبن والا کمرہ، انہوں نے اندر کیبن بنایا ہوا اپنے لیے علیحدہ. وہ اس میں بیٹھی ہوئی ہیں، باہر ایک لڑکا بٹھایا ہوا ہے جو آپ کی بات سنے گا، جو وہ کرے گا وہی ہوگا. اس نے کہا نہیں جی میں نہیں کر سکتا، یہ انجیکشن ہی ہم دے سکتے، اس کو فلاں ہاسپٹل میں سروسز میں لے جائیں، وہاں پہ بھی ہمارا آفس ہے، فلاں میں لے جائیں. میں نے کہا بیٹا آپ ایسا کریں، ان کو زکوٰۃ میں سے دے دو. اس نے کہا زکوٰۃ کا فنڈ تو ختم ہو چکا ہے، اب یہ 5واں مہینہ ہے. وہ کہہ رہا ہے دسمبر میں زکوٰۃ کا فنڈ ہوگا. تو کیا یہ جو 5 6 7 ماہ ہے، اس میں جو بندے کو پرابلم ہو، زکوٰۃ کا جو مستحق ہو، وہ کیا کرے؟ وہ مر سے یا یہ سوچے کہ بیماری کو کہے بھی بھیا آپ نے دسمبر میں آنا ہے، مجھے وہ دسمبر میں ہمارے اس ہاسپٹل میں زکوٰۃ آئے گی. پھر میں نے اسے بیت المال کا کہا. اس نے کہا جی بیت المال سے بھی نہیں ہو سکتا. مجھے بڑا عجیب لگا. میں نے بڑا استفسار کیا کہ میں نے بھائی جان وہ جو آپ کی انچارج بیٹھی ہیں، وہ جو خاتون ہے اندر، مجھے ان سے ملا دیں، میں ان سے ریکویسٹ کر لیتا ہوں کہ میں بھی شاید کوئی آپ سے زیادہ کو بہتر کر لیں، کیونکہ وہ آفیسر ہیں، ان کے زیادہ اختیارات ہیں، وہ زیادہ اس میں تجربہ رکھتی ہیں. تو اس نے کہا وہ ملتی نہیں ہے. خیر بڑی مشکل سے منت سماجت کر کے جب ان سے ملے ہیں تو وہ چھوٹے میاں تو چھوٹے میاں، بڑے میاں سبحان اللہ. وہ خاتون اپنے آرام میں خلل ہی نہیں ڈالنا چاہ رہی تھی کسی کا. میں نے ان سے ریکویسٹ کی، میں نے بتایا کہ ہماری وزیر اعظم صاحب اتنے اچھے کام کر رہی ہیں، ہر ہاسپٹل کو دوائیاں مل رہی ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، تو آپ ان کے لیے مہربانی کر دیں، ان کا بیت المال سے کر دیں یا ان کا زکوٰۃ سے کر دیں. اس نے کہا میں کچھ نہیں کر سکتی، اس کو آپ سروس ہاسپٹل لے جائیں، کسی اور ہاسپٹل میں لے جائیں، میرے پاس کچھ نہیں ہے. جب اس سے میں نے کہا کہ یہ بندہ اس قابل نہیں ہے، یہ ادھر سے بھی ہو کے ہے، سروس سے بھی اس کو نہیں ملی، تو آپ مہربانی کر. اس نے کہا نہیں میں کر ہی نہیں سکتی، جاؤ جس کو مرضی جا کے کہہ دو، میں سیٹ پہ بیٹھی ہوں. تو اس طرح آپ لوگ شور مچا کے مجھ سے دباؤ ڈال کے تو دوائی لے لو گے، جاؤ نکل جاؤ یہاں سے. تو اس کا رویہ یہ تھا. آپ لوگوں نے ان لوگوں کو خدمت کے لیے بٹھایا ہے، تو کیا آپ نے ان کو خدا بنا دیے؟ کیا اس کی جیب میں اس نے اپنی جیب سے دے رہے ہیں، اپنی تنخواہ سے دے رہے ہیں؟ یہ گنگا رام کے آؤٹ ڈور میں جو بیٹھی ہیں خاتون، وہ ان کی میں سٹوری بتا رہا ہوں. تو مجھے یہ ایک بہت زبردست قسم کا یہ انکشاف ہوا ہے کہ ہم لوگ جب گورنمنٹ کی جاب کر رہے ہیں اپنی جیب سے نہیں دینا پڑ رہا، صرف ہمارا کام ہے کہ اس چیز کو اٹھا کے ادھر رکھنا ہے. تو ہم اس کو ادھر سے اٹھا کے ادھر رکھنے میں بھی ہمیں بڑی تکلیف ہو رہی ہے. تو پھر ہم کس بات کے پیسے لے رہے ہیں، کس بات کا یہ اے سی چل رہا ہے، کس بات کی یہ لوگوں کے ہم بلوں سے ہم پیسے کاٹ رہے ہیں، کس بات کے ٹیکس ان سے لے رہے ہیں. ایک اگر آپ کے بیمار ایک مرتے بندے کو آپ نہیں پوچھ رہے تو آپ پتھر کے لوگ ہو، آپ کے دل اندر دل ہی نہیں ہے، آپ لوگ ظالم ہو، آپ سے ظالم کوئی نہیں ہے. تو مجھے اس بات کا اتنا دکھ ہوا اس خاتون کے رویے کا کہ میں مجبور ہو گیا کہ میں آپ لوگوں کے سامنے آ کے اس کا ذکر کروں. میں نے بائی نیم اس کا ذکر کیا ہے، میں اس کا نمبر بھی آپ کو نام بھی دکھاتا ہوں، اور میں بتا رہا ہوں کہ وہ کہاں پہ بیٹھی ہے. تو مجھے اس بات کی میں کوئی یار نہیں ہے کہ میں کسی ظالم کا چہرہ سامنے لا رہا ہوں، کسی ایسے بندے کا چہرہ سامنے لا رہا ہوں جو لوگوں کی جانوں کے ساتھ کھیلنے کو تیار ہے. بالکل تو اپنا رام نہ خراب ہو، لوگ مرتے ہیں مر جائیں، جو مرضی ہو جائے. تو میری پھر اپنی وزیر اعلیٰ پنجاب سے گزارش ہے، آپ بہت اچھے کام کر رہی ہیں، نو ڈاؤٹ. آپ لوگوں کو دوائیاں کے لیے قدم اٹھا رہی ہیں، آپ نے روٹی سستی کرنے کے لیے بھاگ رہی ہیں، آپ لوگوں کی رہائشوں کے لیے بھاگ رہی ہیں، آپ بچوں کی بائکس کے لیے بھاگ رہی ہیں، سارا کچھ کریں، پر وہ کام کریں جو یہ بیوروکریسی بھی آپ کا ساتھ دے. یہ کہ آپ کو فیل کرنے کے در پہ ہوئے ہیں، یہ آپ کو فیل کر رہے ہیں، آپ کے ہر کام کو یہ فلاپ کر رہے ہیں. مجھے نہیں پتا کہ شاید میڈیسن آتی ہو، پھر یہ کیوں نہیں دے رہے. اور اگر وہ بیت المال سے مل رہا ہے یا زکوٰۃ سے مل رہا ہے تو اس خاتون کا تو کام تھا کہ ایک فارم نکالنا. وہ بچوں کو اس کو کہتی کہ بھائی اس کا ایک فارم نکال کے دو، یہ اپنی زکوٰۃ چیئرمین کا اپنے علاقے میں جائے، اسے مہر لگوا کے لائے تو اس کو زکوٰۃ سے پیسے مل جائے. وہ کہہ رہے ہیں ہے ہی نہیں، دسمبر میں آئے گی. اب وہ فارم نکالنا نہیں پسند کر رہے، تو پھر ان لوگوں کو کیوں بٹھایا؟ کیوں لاکھوں ہزاروں تنخواہیں دے رہی ہیں، اے سی چل رہا ہے، اس کا بل آئے گا، اچھا بڑا بل آئے گا. ایک گھر میں اے سی چل جائے تو اس کا 40-50 ہزار سے اوپر بل آ رہا ہے.
तो वो तो 24 घंटे चलने वाले एक जगह पे हैं, सुकून है, उनकी गाड़ियां भी मिली होंगी, उनको आप पेट्रोल भी दे रहे हैं, तो क्या हम लोगों को जूते मारने के लिए उनको ये सब चीजें दे रहे हैं कि हमें सहूलत देने के लिए दे रहे हैं? तो मेरी फिर दरख्वास्त है अपनी वज़ीर आला पंजाब साहिबा से, आप बहुत अच्छे काम करें, अल्लाह ताला आपको और जिंदगी दे, सेहत तंदुरुस्ती दे और कामयाबी दे, लेकिन अपनी ब्यूरोक्रेसी को लगाम डालें, इनको देखें और उन मिनिस्टर्स को जिनको आपने ये महकमे दिए हुए हैं उनको पूछें कि नीचे क्या हो रहा है। खाली मीडिया पे आ जाना कोई बात नहीं है, बल्ले बल्ले शावा शावा करना कोई बात नहीं है। किसी का जाती दर्द देखें, किसी की जाती पेन देखें, उसका हल निकालें। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।